पार्लियामेंट मुअज़्ज़ज़ इदारा है, इसको मजबूत कीजिए। हम मुआशी मामलात को हाथ नहीं लगाना चाहते। चीफ जस्टिस के इलेक्ट्रिक से मुतल्लिक केस में रिमार्क्स। अदालत ने के इलेक्ट्रिक की निजकारी और ओवर बिलिंग के खिलाफ दरख्वास्त 7 साल बाद गैर मौसर करार दे दी। जमात इस्लामी की मामला मुतल्लिका फॉरम पर उठाने की सदा मंजूर। अदालत ने रिमार्क्स दिए, इदारों की निजकारी का फैसला नेशनल पॉलिसी के तहत हुआ। निजकारी का मकसद मईशत को मजबूत करना था। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा कि माजी में बहुत सी चीजें ऐसी हुई हैं जो नहीं होनी चाहिए थी। रेकोडिक और स्टील मिल जैसे केसेस हुए। वकील रशीद रिजवी बोले, आप कराची वालों से पूछें उन पर क्या गुजर रही है। अदालत ने जवाब दिया, हमारा इससे सरोकार नहीं, हमने कानून देखना है। आपको ये मामलात पार्लियामेंट में लेकर जाना चाहिए। बजट पर नजर सानी की शर्त पर IMF बातचीत आगे बढ़ाने को तैयार। नए पैकेज की गुंजाइश निकलने की उम्मीद जाग गई। आलमी मालियाती इदारे ने आइंदा बजट के बुनियादी अहदाफ में तब्दीली का मुतालबा कर दिया। ज़राए वजारत ख़जाना के मुताबिक पाकिस्तान को 13,000 अरब से ज़ायद के अखराजात पर 2 रोज़ में नजर सानी करना होगी। खसारों और सब्सिडी के आदाद शुमार आवाम के सामने लाना होंगे। महसूलात में इजाफे के लिए इनकम टैक्स इक़दामात के अलावा पेट्रोलियम लेवी 50% से आगे ले जाना होगा। वफाकी और सूबाई महकमों के अखराजात पर बड़ा कट लगाना होगा। ज़र मुबादला के हसूल के तमाम मुतबादिल ज़राए की तफसीलात भी देना होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को IMF से रवा माह मुआहिदा होने की उम्मीद। पाकिस्तान मुआशी तबाही और इंतशार फैलाने वाले अनासर से पाक हो गया। पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए इत्तेहादी जमातों से मुशावरती इजलास में बोले, 13 जमातों ने अपनी सियासत को दाव पर लगाकर रियासत को बचाया। साबिक़ हुकूमत ने मईशत तबाह और मौजूदा हुकूमत ने बहाल की। आइंदा बजट का महवर तरक्की, अवामी फलाह और कारोबार दोस्त पॉलिसीज होंगी। वज़ीर-ए-आज़म बजट की तैयारी में मुतहरिक। कौमी इक़्तिसादी काउंसिल का इजलास शुरू। वफाकी और सूबाई बजट के अहदाफ का जायजा। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पेट्रोलियम और तवानाई से मुतल्लिक मीटिंग। बिजली मंसूबों पर पेशरफ से आगाही ली। शहबाज शरीफ का मुआशी चैलेंजेस के बावजूद बजट में गरीब और मुतवस्सत तबके के लिए इक़दाम करने का फैसला। किसानों को खाद पर बराह रास्त सब्सिडी दी जाएगी। जामे प्लान तश्कील देने की हिदायत। बलूचिस्तान हुकूमत वफाक के रवैये से नाखुश। वज़ीर आला अब्दुल क़ुद्दूस बसिंजो ने इक़्तिसादी काउंसिल के इजलास का बायकॉट कर दिया। कहते हैं वफाकी हुकूमत ने बलूचिस्तान के हवाले से किए वादे पूरे नहीं किए। सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए 10 अरब रुपए भी फराहम नहीं किए गए। फैसलाबाद में ज़ुबू हाली की शिकार पावर लूम्स इंडस्ट्री मालिकान को नए बजट से बड़ी उम्मीदें। हुकूमत को बिजली पर सब्सिडी और सेल्स टैक्स में कमी समेत मुतअद्दिद तजावीज़ दे दी। खराब मुआशी सूरत हाल के बायस ज़िले भर में 40,000 से ज़ायद पावर लूम्स बंद हो चुकी। बेरोजगार मजदूरों और दिहाड़ीदार तबके की एक ही आस, हुकूमत ऐसा बजट लाए कि महंगाई में कमी आ जाए। वफाकी हुकूमत ने एक साल में 14,900 अरब रुपए का रिकॉर्ड कर्जा लिया। स्टेट बैंक ने मुल्क पर अंदरूनी और बैरूनी कर्जों की एदादो शुमार जारी कर दिए। अप्रैल 2022 में मुल्क पर 43,705 अरब का मजमूई कर्जा था। अप्रैल 2023 में मुल्क पर मजमूई कर्जों का हुजम 58,599 अरब रुपए हो गया। वफाकी हुकूमत ने एक साल में हर रोज औसतन 41 अरब रुपए का कर्जा उठाया। सुप्रीम कोर्ट में मुबैना ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस उमर बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्ज बेंच दिन 12 बजे समाअत करेगा। जस्टिस एजाजुल अहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस शाहिद वहीद भी बेंच में शामिल। अटॉर्नी जनरल समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी। हुकूमत ने बेंच में शामिल चीफ जस्टिस समेत 3 जजेस पर एतराज़ उठा रखा है। एक शख्स ने सिर्फ पाकिस्तान को आग नहीं लगाई, कश्मीर का सौदा भी किया। नून लीग की चीफ ऑर्गेनाइजर मरीम नवाज की चेयरमैन PTI पर तनकीद। मरीम नवाज का राब्ता मुहिम के दौरान बाग आज़ाद कश्मीर में जलसे से खिताब। बोली, जिस जमात को धांधली करके मुसल्लत किया गया था आज वो किरची किरची हो गई। जो कहता था मैं अकेला काफ़ी हूँ, वो अकेला बैठ कर रो रहा है। 9 मई का हमले करने वालों को इबरत का निशान बनाएंगे।
وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی عراقی صدر عبداللطیف رشید سے ملاقات۔ بغداد میں ملاقات میں پاک عراق تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ بلاول بھٹو اور عراقی صدر کا باہمی تعاون کے تمام شعبوں میں مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے عراقی ہم منصب فواد حسین سے بھی ملاقات کی۔ بلاول بھٹو بولے، پاکستان اور عراق نے ہمیشہ مشکل میں ایک دوسرے کا ساتھ دیا، مستقبل میں باہمی تعلقات کو مزید فروغ دیا جائے گا۔ عراق میں مقدس مزارات بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں، امید ہے زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں کو ان مقامات پر حاضری کا موقع ملے گا۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی 4 روزہ دورے پر ماسکو پہنچ گئے۔ وفد میں غفور حیدری، نسبت صادق، طاہر بزنجو، دلاور خان، روبینہ خالد، منظور احمد اور عبدالقادر شامل۔ چیئرمین سمیت سینیٹرز کو دورے کی دعوت روسی اسمبلی کی فیڈریشن کونسل کی اسپیکر نے دی۔ چیئرمین سینٹ کی روس کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں ہوں گی۔ صادق سنجرانی کل روسی فیڈرل اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کریں گے۔ کراچی کا میئر کون بنے گا، فیصلہ 15 جون کو ہو جائے گا۔ پیپلز پارٹی نے میئر کراچی کے لیے مرتضی وہاب اور ڈپٹی میئر کے لیے سلمان مراد کو امیدوار نامزد کیا۔ جماعت اسلامی اور تحریک انصاف نے تاحال اپنے امیدواروں کے ناموں کا اعلان نہیں کیا۔ میئر کراچی کے لیے 366 ارکان کو حق رائے دہی حاصل ہوگا۔ کوئٹہ میں ایئرپورٹ روڈ پر فائرنگ، سینئر قانون دان عبدالرزاق ایڈوکیٹ جاں بحق ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو کا فائرنگ کے واقعے کا نوٹس، آئی جی سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب کے گھر چھاپے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ ایف آئی آر میں نامزد افراد کو گرفتار کریں، دیواریں پھلانگ کر لوگوں کو بلا وجہ تنگ نہ کیا جائے۔ جسٹس طارق محمود کی پولیس کو ہدایت۔ سرکاری وکیل نے بتایا، درخواست گزار کے خلاف 10 مئی کو مقدمہ درج ہوا، تمام کارروائی قانون کے مطابق کی گئی۔ عدالت کی متعلقہ دستاویزات درخواست گزار کو فراہم کرنے کی ہدایت۔ خیبر پختونخوا کے سرکاری اسکولز میں داخلہ مہم اہداف حاصل نہ کر سکی۔ طلبہ کی تعداد بڑھنے کے بجائے گزشتہ سال کے مقابلے 1.5 لاکھ کم ہو گئی۔ رپورٹ کے مطابق رواں سال 16 لاکھ سے زائد بچوں کو اسکولز میں لانے کا ہدف مقرر۔ اب تک 6,98,118 طلبہ و طالبات کو داخل کیا گیا۔ داخلہ مہم میں 10 جولائی تک توسیع۔ امریکہ میں صدارتی انتخابات، ٹرمپ کے مقابلے میں 8 ریپبلکن امیدوار سامنے آ گئے۔ سابق نائب صدر مائک پینس بھی دوڑ میں شامل، کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ فہرست میں نکی ہیلی، رون ڈی سینٹس، برائن کیمپ، کرس کرسٹی اور ٹم اسکاٹ بھی شامل۔ ٹرمپ مخالف ووٹ تقسیم ہونے سے سابق صدر کو فائدہ ہونے کا امکان۔ مدھر، سریلی اور سدا بہار دھنوں کے خالق موسیقار کمال احمد کی 30ویں برسی۔ کمال احمد کی موسیقی نے مہدی حسن، نور جہاں، مہناز، رونا لیلا اور ناہید کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچایا۔ فن کی دنیا میں شاندار خدمات پر 6 بار نگار ایوارڈ بھی اپنے نام کیا۔